शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ, जहां पर मुल्क भर में जमुअतुल विदा की तकरीब जो है आज मुनक्किद होगी। दिल्ली, यूपी समेत जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट पर है। दरगाह हजरत बल में सबसे बड़ी तकरीब आज मुनक्किद होगी। जामे मस्जिद श्रीनगर के मेंबर व महराब जो है आज खामोश रहेंगे और मुल्क भर में आज जमुअतुल विदा की तकरीब सईद निहायती अकीदत के साथ मनाई जा रही है, जिसके चलते जो तैयारियां हैं वो भी पहले से मुकम्मल कर दी गई हैं। मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों की मस्जिदों में आज बड़े बड़े इज्तिमात होंगे। दारुल हुकूमत दिल्ली और रियासत उत्तर प्रदेश के अंदर सिक्योरिटी हाई अलर्ट पर रखी गई है। उत्तर प्रदेश में इंतजामिया ने जहां सड़क पर नमाज अदा करने पर पाबंदी आयद की है, वहीं पर दूसरी तरफ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने आज नमाज जुमा के मौके पर वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद करने का फैसला किया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के सेक्रेटरी जनरल ने राब्ता साइट एक्स पर वीडियो पैगाम जारी किया, जिसमें उन्होंने मुसलमानों को अपने बाजू पर काला कपड़ा पहनकर एहतजाज दर्ज करने के लिए कहा है। और क्या कुछ कहा गया उनकी तरफ से, सबसे पहले आपको सुनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दीनी भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से वक्फ तरमीमी बिल 2024 के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में इस रमजान मुबारक के महीने में जुम्मतुल विदा के मौके पर भी आपको अपना एहतजाज दर्ज करवाना है। इस सिलसिले में आपसे दरख्वास्त की जाती है कि अब जुमे की नमाज में जाएं तो अपने दाहिने हाथ में काली पट्टी लगाकर खामोशी के साथ में एहतजाज का मुजाहरा करते हुए मस्जिद में जाएं और उसकी वीडियो खींचकर भी वायरल करें और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सोशल मीडिया डेस्क पर भी भेजने की कोशिश करें। मुझे उम्मीद है कि आप इस तहरीक में शामिल होंगे। और इधर जम्मू कश्मीर में भी जमुअतुल विदा के पेश नज़र सूबाई और ज़िला इंतजामिया मुतहरिक है। नमाज जुमा का सबसे बड़ा इज्तिमा अगरचे श्रीनगर की जामे मस्जिद में मुनक्किद होता था, ताहम इंतजामिया ने लैलतुल क़द्र के पेश नज़र मरकज़ी इज्तिमात पर रात देर गए पाबंदी आयद कर दी थी, जिस दौरान मीरवाइज मौलवी उमर फारूक को घर में ही रुकने के अहकामात भी जारी किए, जिस पर अंजुमन औकाफ ने बरहमी का इजहार भी किया है। इसी पर हम जानकारी लेंगे। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे इमरान नाइकू ज्वाइन कर चुके हैं। इमरान बताएगा, जहाँ पर आज जमुअतुल विदा और जहां पर देखने को मिला कि जम्मू कश्मीर में जो श्रीनगर में जामे मस्जिद है, जहां पर सबसे बड़ा इज्तिमा मुनक्किद होता था, लेकिन वहां पर पाबंदी आयद कर दी और जिसके बाद काफ़ी लोगों ने बरहमी का इजहार भी किया है। और श्रीनगर नोटा श्रीनगर में कायम मरकज़ी जामे मस्जिद के मेंबर और महराब आज खामोश नज़र आ रहे हैं। इसी तरह सबसे बड़ा इज्तिमा अब दरगाह हजरत बल श्रीनगर में ख़तीब मौलाना रियाजुल हक खिताबात का फरीज़ा अंजाम देंगे। इसी तरह मुख्तलिफ बाकाजात और मुख्तलिफ खानकाहों में आज जमुअतुल विदा की तकरीब भी मनाई जाएगी और जिसके चलते जो तैयारियां हैं वो मुकम्मल कर दी गई हैं। इधर सिवा जम्मू में बड़े इज्तिमात मुनक्किद भी होंगे। मरकज़ी तकरीब जामे मस्जिद खटीका तालाब में मुनक्किद होगी। इधर अंजुमन शिया जम्मू कश्मीर शिया एसोसिएशन जम्मू कश्मीर इमाम हुसैन फाउंडेशन के अहतमाम से भी आज मुख्तलिफ मकामात पर खसूसी महफिलों का अहतमाम किया जाएगा। और जहाँ पर ये चीज़ देखने को मिली कि जामे मस्जिद में जो पाबंदी आयद कर दी है और जिसके बाद कई ऐसे सियासी रहनुमाओं हैं, उनकी तरफ से रद्द अमल भी जाहिर किया गया। उनकी तरफ से क्या कुछ कहा गया है, सबसे पहले वो आपको सुनाएंगे। जामिया मस्जिद के साथ यहाँ कश्मीर के लोगों के जज्बात जुड़े हुए हैं और इस मौके पर इतने बड़े एक जो कांग्रेगेशन होने वाला था उसको रोका जा रहा है। ये बदकिस्मती की बात है, सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं, पूरे कश्मीर के लिए, क्योंकि एक वेनरेटेड प्लेस है, सैक्रेड जगह है और ये जो आज की रात है बहुत बड़ी अजीम रात है। और इस रात में भी अगर गवर्नमेंट जो लॉ एंड ऑर्डर एजेंसीज़ हैं जो मेंटेन जिनको इस लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने का जो है एक सिस्टम उनके पास होता है, अगर वो इंश्योर नहीं कर पाते हैं तो फिर क्या दावे किए जा रहे हैं जो बार बार बोला जा रहा है कि सब कुछ ठीक है।
اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب میروائس صاحب کے والد نسبتی کا انتقال ہوا، ان کا جنازہ بھی تک نہیں پڑھنے دیا گیا. تو ان سب چیزوں کے تحت جب یہ چیزیں سامنے آتی ہیں تو انسان سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ کیا جو وعدے کیے جاتے ہیں فرام دا ہائیسٹ سیٹس آف گورننس، کیا وہ صرف ہندوستان کی جنتا کو دھوکے میں رکھنے کے لیے ہے، یا سچائی تو سامنے. اگر آج مسلمانوں کا ایک بہت بڑا دن ہے اور جو ایک ہولی نائٹ جس کو بولی جاتی ہے لیلۃ القدر، اس میں آپ جو کشمیر کی سینٹرل ماسک ہے اس کو بند رکھ رہے ہیں، اس سے بڑی بدقسمتی اور کچھ نہیں ہو سکتی. دیکھیے، آپ کو یاد ہوگا کچھ دنوں پہلے شب بارات تھی، اس دن بھی یہی معاملہ پیش آیا. تو مسلسل ہمارے کہنے کے باوجود ایل جی ایڈمنسٹریشن سے، گورنمنٹ سے، لیکن گورنمنٹ ٹس سے مس نہیں ہو رہی اس بات میں. جبکہ آپ کو معلوم ہے مرکزی سرکار، ایل جی سرکار حالات کو لے کر کیا کچھ کہتے ہیں، کتنی بہتری کا دعویٰ وہ کرتے ہیں. ہم یہ سمجھنے سے قاصر ہے اگر اتنے بلند دعوے ہیں کہ حالات ٹھیک ہے، پھر مسلمانوں کو ان کی عبادت کرنے سے محروم کیوں رکھا جا رہا ہے، جامع مسجد کو بند کیوں رکھا جا رہا ہے، اور میر وائس صاحب کو جن کو سننے کے لیے شوق سے لوگ جامع مسجد میں آتے ہیں، ان کو کیوں ان امپورٹنٹ ریلیجس اوکیزنز کے وقت ہاؤس اریسٹ کیا جا رہا ہے. ہم اس بات کی مذمت کرتے ہیں اور تاکید کرتے ہیں ایل جی ایڈمنسٹریشن سے کہ یہ چیزیں نہ کریں، اس سے جموں کشمیر کے لوگوں کے دل مجروح ہوتے ہیں. اس سے باز آ جائیے، یا تو آپ اوپنلی کہیے کہ یہاں کے حالات ٹھیک نہیں ہے، تو پھر لوگ بھی سمجھیں گے کہ کیا وجہ ہے یہ بند ہوتا ہے. اگر یہاں سے آپ کے دعوے ہیں کہ حالات ٹھیک ہے تو پھر لوگوں کے جذبات اور ان کے احساسات سے کھیلنا بند کریں. دیکھیے، گورنمنٹ جو بھی اسٹیپ لیتی ہے وہ پریکاشنری میجرز کے تحت لیتی ہے. پوری جو ایجنسیاں ہیں، جتنی بھی انٹیلیجنس ایجنسیاں، ان کا ان پٹ دیکھ کے گورنمنٹ کوئی فیصلہ لیتی ہے. یاد ہے کچھ سال پہلے اسی شب قدر کی رات کو ڈی ایس پی ایوب پنڈت کو اسی جامعہ مسجد میں شہید کیا تھا، اس کا قتل کیا گیا تھا. تب بھی شب قدر تھی. آتنکواد اور آتنکواد کے جو سورس ہوتے ہیں، جو ان کے او جی ڈبلیوز ہوتے ہیں یا ہائیبرڈ ملٹنٹس ہوتے ہیں، ان کے لیے کوئی مذہب اہمیت نہیں رکھتا، نہ کوئی رات، چاہے وہ شب قدر ہو، شب برات ہو، یا اور کوئی مقدس رات ہو، ان کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی ہے. ان کو موقع ملنا چاہیے، اور وہ اس طاق میں رہتے ہیں کہ عوام کب جمع ہوگی اور تب وہ کوئی ایسا واقعہ کرے جس سے یہاں کے حالات میں آگ لگ سکتی ہے، یہاں کے حالات بگڑ سکتی ہے. آج شب قدر ہے، مقدس رات ہے، سارے مسلمان آج عبادت کرتے ہیں، بڑے بڑے اجتماع ہوتے ہیں، لوگ جمع ہوتے ہیں، اور اسی موقع کی طاق میں ہمیشہ دہشت گرد بھی رہتے ہیں، اور دہشت گرد کے جو فالوورز ہیں وہ اسی موقع میں رہتے ہیں. اور اسی موقع کو دیکھ کر میں نے پہلے بھی آپ کو واضح کر دیا کہ ایوب پنڈت کا بھی قتل اسی مقدس رات کو ہوا تھا. اب گورنمنٹ نے جو اسٹیپ لیا ہے پریکاشنری میجرز کے تحت کیا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کو دیکھ کے کہیں ایسا انٹوورڈس، کہیں مختلف جو گروپس ابھی بھی ایکٹیو ہے، تھوڑی ہے لیکن ایکٹیو ہے، کوشش کر رہا ہے پاکستان یہاں حالات پھر خراب کرنے کی. شاید اسی لیے گورنمنٹ نے آج جو شب قدر ہے اس رات کو جامعہ مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دی، اور مولوی عمر فاروق صاحب کو بھی باہر جانے کی اجازت نہیں، ان کو بھی ہاؤس اریسٹ ابھی کہہ رہے ہیں، ابھی نیوزیں آ رہی ہے. لیکن گورنمنٹ کا جو قدم ہے، گورنمنٹ کا قدم ہر آدمی کی جان مال کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے، خاص کر جان کی حفاظت کے لیے ہمیں گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے. گورنمنٹ جس طرح سے کرتی ہے وہ ہماری حفاظت کے لیے ہر کوئی قدم اٹھائے. سیاسی لیڈران کی طرف سے کیا کچھ کہا گیا ہے وہ آپ تک بھی سنانے کی کوشش کی، اور جہاں پر آج ملک بھر میں جمعۃ الوداع کی تقریب کے حوالے سے تیاریاں زور و شوروں پر ہیں، اور وہیں پر دوسری طرف جموں کشمیر کی بات کریں گے. یہاں پر بھی جو تیاریاں ہیں وہ دیکھنے کو مل رہی ہے، لیکن اسی بیچ سری نگر کی جامع مسجد میں پابندیاں عائد کی ہے، جس پر ضرور کافی لوگوں نے برہمی کا اظہار بھی کیا.